बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला खातमुन नबिय्यीन व अला आलिहि व सहबिही अजमईन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। गुज़िश्ता दिनों एक खबर फोड़ी गई पीटीआई के यूथड़ मीडिया की तरफ से, और जब मैं यूथड़ कहूँ तो उसके अंदर जाहिल, मुतअस्सब, अनपढ़, घटिया और जलील का लफ्ज आप अपनी तरफ से ऐड कर लिया करें। तो यूथड़ मीडिया की तरफ से खबर फोड़ी गई कि हुकूमत पंजाब ने 405 अरब रुपए का कर्ज ले लिया है। अच्छा जी, 405 अरब रुपए का कर्ज लिया है, उन्होंने कहां से लिया है? हुकूमत अगर कर्ज लेती है तो थ्रू स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान लेती है। तो हमने स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान में अपने जराए को लिख भेजा। अब वो जराए चूंकि बड़ी मोटी गर्दन वाले अफसर हैं, वैसे स्मार्ट आदमी हैं, वो अकड़ी हुई गर्दन वाले अफसर हैं, तो वो फिर जवाब देते देते इतने के दिन तो ले जाते हैं, ठीक है ना। जब उनके मूड में आएगा तो वो उसका जवाब दे देंगे। तो जवाब चूंकि आ गया है तो मैंने कहा मैं आपकी खिदमत में अर्ज कर दूं कि जहालत का क्या लेवल है। देखिए, रियासत पाकिस्तान जो है अपने डे टू डे अफेयर करने के लिए टी बिल जारी करती है। वो ट्रेजरी बिल का मुखफ़्फ़फ़ या एब्रीविएशन। ट्रेजरी बिल क्या होते हैं? ट्रेजरी बिल ये होते हैं कि देखिए, हर 3 माह के बाद मुख्तलिफ निजी अदारे और वो जो हैं अपना टैक्स जमा करवाते हैं। सेल टैक्स होता है, इनकम टैक्स तो साल के साल होता है, सेल टैक्स वगैरह या एक्साइज ड्यूटी वगैरह मुख्तलिफ मदाद के अंदर वो जमा करवाते हैं। अब जाहिर है कि हुकूमत ने तो हर महीने और हर हफ्ते और हर लम्हे खर्च करना है। तो हुकूमत जो है वो स्टेट बैंक को कहती है कि ठीक है, हमारे 3 माह बाद पैसे आ जाने हैं, आप इन 3 माह के लिए हमें कर्ज दे दीजिए। 3 माह के लिए, 2.5 माह के लिए, 2 माह के लिए, 1.5 माह के लिए, 1 माह के लिए, 15 दिन के लिए, हफ्ते के लिए, जो मुख्तलिफ हुकूमतें होती हैं, वफाकी हुकूमत और सूबाई हुकूमतें, वो स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के ट्रेजरी बिल्स के जरिए लोन लेती। और वो ट्रेजरी बिल जो होता है वो उस वक्त जो नाफजुल अमल शरह सूद होती है उसके ऊपर इतने दिनों के लिए वो उठा लेती है हुकूमत। और फिर जैसे ही उसकी अदायगियां आती हैं तो वो सारा लोन जो है, वो सारा जो ट्रेजरी बिल होते हैं उनको डिस्पोज ऑफ कर दिया जाता है। ट्रेजरी बिल के अंदर पाकिस्तान बॉन्ड भी शामिल हैं, जो 5-5 साल के लिए हुकूमत कर्ज लेती है थ्रू स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान। अच्छा, अब इस सिलसिले को उल्टा देते हैं। उल्टा ये देते हैं कि सूबाई हुकूमत के पास पैसे आए वफाक से, ठीक हो गया। वफाक ने पैसे इकट्ठे किए, एफबीआर ने बताया कि जनाब इतने पैसे इकट्ठे हो गए हैं। वफाक ने उस फार्मूले के तहत उसका 82% जो है वो तकसीम, मतलब 82% जो है ना, वो जिस बात पे भी तकसीम, 82% आबादी की बुनियाद पे तकसीम होना है, 10% जो है वो पसमानदगी की बुनियाद पे तकसीम होना है, बाकी 8% जो है वो किसी और बुनियाद पे तकसीम होना है। तो ये तकसीम जो है एनएफसी के अंदर है। तो उसमें से ये जो 57% है वो सूबों को जाना है। ये जो हुकूमत, वफाकी हुकूमत ने अगर 100 रुपया इकट्ठा किया है एफबीआर ने, तो उसमें 58 रुपए जो हैं वो सूबों को तकसीम होने हैं। तो सूबों ने, वफाक ने पैसे तकसीम किए तो सूबे के पास पैसे आ गए। अब सूबे के पास उन पैसों से करने का कोई काम नहीं है। प्रोजेक्ट बनेगा, अप्रूवल होगी, PC1 बनेगा, फिर जनाब उसके टेंडर होंगे, और टेंडर के बाद कोई पार्टी विन करेगी तो होगा। तो सूबे के पास इजाफी पैसे आ गए। अब पैसे तो खर्च नहीं करने, हमने कोई इमीडिएट प्रोजेक्ट नहीं है। तो फिर सूबे क्या करते हैं, वो उसी मार्केट में जाते हैं जिसके अंदर स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान वफाक की तरफ से या किसी और हुकूमत की तरफ, जिस सूबे के पास फालतू पैसे हैं, वो उसको टी बिल के अंदर इन्वेस्ट कर। ठीक हो गया। अब अकाउंटिंग का हिसाब ये है कि वो जो सूबा इन्वेस्ट करता है उसको वो खर्चे में डाल देते हैं, अकाउंटिंग खर्चे में शो कर देती है, और जो है वो बैलेंस जो होता है वो दूसरी तरफ नेगेटिव में चला जाता है। हालांकि वो सूबे ने इन्वेस्ट किए हैं हफ्ते के लिए, 2 हफ्ते के लिए, 5 हफ्ते के लिए, 6 हफ्ते के लिए, 3 माह के लिए। ये पैसे फजूल जो पड़े हुए हैं, तो इसके साथ सूद भी मिलता जाए, लॉस ना हो।
اور ایسا عقل مند لوگ کرتے ہیں، مزمل اسلم جیسے لوگ نہیں کرتے، اور کرتے ہیں تو بتاتے نہیں۔ یہ جو مزمل اسلم کہتا ہے نا کہ جناب ہمارا صوبہ سرپلس میں ہے، خیبر پختونخوا سرپلس میں ہے، وہ سرپلس میں اس لیے ہے کہ وفاق کی طرف سے جو پیسے آتے ہیں خرچ کرنے کی تو کوئی جگہ نہیں ہے، ٹھیک ہے نا، خرچ کرنے کی تو کوئی جگہ نہیں ہے، تو وہ وفاقی حکومت کو ٹی بل کے ذریعے قرضہ دیے جا رہے ہیں۔ اس نے منہ سے کئی دفعہ یہ کہا بھی ہے کہ وفاق ہمارا قرض دار ہے، وفاق ہمارا قرض دار ہے، وہ ٹی بل کے ذریعے قرض دیتا ہے جی انہوں نے، کیونکہ کرنے کے لیے کوئی کام تو ہے نہیں، کوئی پروجیکٹ تو فائنل ہوا نہیں، یا کوئی پروجیکٹ پیش ہی نہیں کرتی حکومت۔ ماشاءاللہ اتنی اہل ہے کہ وہ کوئی پیش ہی نہیں کرتی، تو وہ وفاق کو ٹی بل کے ذریعے اسی مارکیٹ میں جس کے اندر اسٹیٹ بینک آف پاکستان بینکوں سے لون لے رہا ہوتا ہے، وہاں پہ کے پی کے کی حکومت بھی قرض دینے بیٹھی ہوئی ہے۔ 405 ارب روپیہ اضافی آ گیا، اور چونکہ گندم کے اندر یہ پیسہ لگنا تھا گندم کی خریداری کے پروسیس میں، پنجاب کی حکومت نے اس کو بینکوں کو سارے قرض واپس کیے اور آگے سے کہا جی ہم نے نہیں لگانا، تو اب وہ پیسہ پڑا ہوا تھا، اس کو پکڑ کے ٹی بلز کے ذریعے پنجاب حکومت نے انویسٹ کر دیا، ٹھیک ہے۔ اکاؤنٹنگ میں تو وہ خرچے میں شو ہو گیا، کیونکہ اس اکاؤنٹ سے تو وہ پیسے نکل گئے، تو جب اس اکاؤنٹ کی سٹیٹمنٹ آئے گی تو اس کے اندر سے تو وہ شو کرے گا کہ جناب ہے۔ اب یہ قرض لینے کا اور قرض دینے کا معاملہ جو ہے نا، وہ جاہل یوتھ تھوڑا نہیں سمجھ پایا۔ صوبائی حکومت نے پچھلے ایک سال کے اندر 405 ارب روپے کا قرضہ لے لیا۔ ماما پنجاب کی صوبائی حکومت نے اسٹیٹ بینک کے ذریعے وفاق کو قرض دیا، ٹھیک ہے۔ اب آپ کہیں گے کہ بی بی این نے تے خرچے کر دی پھر دیے ساڑی کڑی جیڑی ہے، تو یہ 405 ارب روپیہ کی میں بچ گیا، یہ کسی بڑے پروجیکٹ کے لیے ہوگا۔ جیسا دیکھیں نا کہ لاہور سے خانے وال تک کے لیے جو موٹر وے بننی ہے براستہ پاک پتن، اس کے لیے بھی ہو سکتا ہے۔ ریلوے کے لیے بی بی نے 250 ارب روپیہ جو ہے 3 سالوں میں لگانا ہے، لاہور اور پنڈی ریلوے ٹریک کو 2 طرفہ کرنے کے لیے، لاہور اور فیصل آباد کے ٹریک کو 2 طرفہ کرنے کے لیے، لاہور اور ڈیرہ غازی خان کے ٹریک کو 2 طرفہ کرنے کے لیے، یہ پنجاب حکومت نے باقاعدہ ریلوے کے ساتھ وعدہ کیا ہے، اور 250 ارب روپیہ جو ہے وہ انہوں نے رکھ بھی دیا ہے لاہور سے پنڈی وے کے لیے۔ اور ظاہر 250 ارب ایک ایلوکیشن آئی ہے، لیکن اس میں جو فنڈز ایلوکیٹ کیے جائیں گے یا ڈالے جائیں گے وہ 70-80 ارب روپیہ ہوگا ایک سال کا، تبھی 3 سالوں کے اندر 250 ارب روپیہ ہوگا نا۔ تو 3 سال کا یہ پروجیکٹ ہے، تو ہر سال 80 ارب روپیہ پنجاب حکومت جو ہے وہ ریلوے کا ٹریک ڈبل کرنے کے لیے دے گی۔ آپ کہیں گے شاید ٹریک ماڑا ہو گیا ہے اور وہ ہونے جا رہا ہے، اور ایم ایل 1 کا پروجیکٹ جو ہے وہ بھی لائم لائٹ میں ہو گیا، تو یہ اس کے اوپر پیسے کیوں ضائع کیے جائے؟ میرے خیال ایم ایل 1 کی عیاشی پاکستان حکومت کو نہیں کرنی چاہیے۔ ایم ایل 1 اسی طرح گلے پڑے گا جس طرح شہباز شریف صاحب کے لگائے ہوئے 5 پروجیکٹ جو ہیں، جو ایل این جی کے اوپر لگائے گئے تھے، وہ پاکستان کے گلے پڑے ہوئے ہیں، ٹھیک ہے۔ ہاں، وہ پاکستان کے گلے پڑے ہوئے ہیں۔ تو خیر بہت ساری حماقتیں ہیں، یوتھڑوں کی جہالتیں ہیں، ہم اب کس جہالت کا نوٹس لیں؟ ایک اور بھی جہالت جو ہے وہ رؤف کلاسرا صاحب نے بیان کی ہے، اس کا بھی نوٹس لینا، لیکن اس کے لیے الگ سے ولاگ کریں گے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اگلے ولاگ کے اندر پھر حاضری ہوگی۔ اللہ تبارک و تعالیٰ آپ کو آسانیاں عطا کرے اور آسانیاں خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے۔